هامارا كي راو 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 هام مكيش لو ساكي قال ايه تلو بلما هوا اپنا ایک لائن کو ہم باپ پون پی جائی لائی لی ہم پیوا ہوئی پیے لو پیے لو 25 گرم محمود دی کا پاپا واپ پاپا واپ باپ میں سے سب نا 25 گرم پاپ تم پی گھلو خطر کے تلو مہرارو لے کے جات کھابو بن گئے ہیں تا ہم کا کہو لے جاتا رہا ٹائم میں سب پہنچا جائے ہاں چین ہم ہم نو دیکھو تو حالا کرو ہاں تو اپنا مل کے لیے ایک لگا سوتا رہا بچھونا پراتی کے چشمہ نکال کے ہاں تو ہر لگا لیا چشمہ تار تو نہیں دیکھی ختم ماں ہاں چشمہ لگے نہیں ہے اب تارا کا ہم کو لے بھی دوسرا کو بھوٹ مار کے چل جائے تجھے ایک ہاتھ گنائی گولے والے کمار جی نیا نیا گیت بجاول جلا اے وہ مطلب بات بات دو گانا میں ایک ہاتھ گانا کون یاد کرے بڑے 15 سال سے رلدی ہوئی ششاوا یو اے پھاٹ گئی بھائی جان جان فوجی میں جان کنور بھیا بھیا کے بڑے پیسہ کر کے ہاں کنور جی کا دن ہمرو پد بہت دن سے بھیجا ہے دیکھا بوا کنور بوا ہاتھ پیاس بڑ بڑ لگا گانا بدلے کو بکبا ہمرو سر پرانے لے کے فرمائش بھیا کو بدل بدل دی آئی ہے چلا کنور بابو ہے اب بتائیں رو ٹائر بغل میں ہوا بھر رہا ہے ہاں ہو سر لے تو گاڑی پھٹ جائے ان کو کہتا ہے کہ ریلوے سے ہوا ٹور پھٹ جائے رو ہوا بیچار کر رہی وہ میں 40 پوائنٹ 45 پوائنٹ حساب سے ہوا بھری ہے ہاں وہ گول بڑا ٹائر میں ہوا لے پہ ہاں وہ بھرنے ہاتھ ٹائر میں ہوا لے کے بھڑکا دیے ہیں ہاں گاؤں پر گاڑی پھڑا میں دے دی گاڑی کرے بھڑکا یہ ब्यास ना अब तू लील गणास हो गई भाई खत्म बा खत्म बा खत्म बा ना एको सरली फ्लिप करे और ना गाय की तरह रस रस रहो पूरा कढ़ हो नीचे बहेलिया जाल बिछवले ब्याधा लगौले बा अरे निशान ये गोसैया प्रेम से बोली भक्त भर भगवान की कोनो गीत गावो ना से कुछ मतलब निकले निकले कथा गावो तो संग गावो लैलारी गावो हां विरह रस गावो कुछ हो से कुछ मतलब निकले के चाहिए बड़ी पुराना धुन हो ना तेरे सर की कसम ना जुदा हो गए हो तुझको अपना सनम चुन ली चौथा पद में लाल धदल बड़ा कुंवर जी हां अब बूढ़ा कुढ़ाला पदर में जाता हां अंदर का कह जाता है कि नौजुआ कह जा है कि छोकरी है वो दूध पेट बच्चा भजन बोलो तो बूढ़ा बूढ़ा कुछ कष्ट ना पाई पाई भजन में भावे जाए पड़ो तदगत दिल लार मिली है
जहिया जाई बुढ़ापा निहुर जाई तू हो जाला परदा यार पीले ए जहिया जाई बुढ़ापा निहुर जाई तू रे हो जाला परदा यार पीले पनीर भंडा हजारों हजार पुरस्कार सलाम माने भोला दादा पद प्रतिष्ठा में चार चार लेवल वो सब पर सर आई हमरो आई मानसी दा बहुत बहुत पुरस्कार धीरेंद्र कुमार जी सीआरपीएफ पुरस्कार हजारों हजार हजार बने बने हार्दिक प्रणाम बढ़ जाइयो मानसी दा की तरफ से पुरस्कार और बढ़ जाइए देखो समय वाली गहरा लग गया वो टूट जाई रात शाम राजा पवन सुनो सुनो विकास कुमार जी पुरस्कार से अनेक रुपया भोला दादा बनो जरा टूट जाई रात शाम विकास कुमार डॉक्टर साहब राजा पवन फिर पुरस्कार से हार्दिक प्रणाम टूट जाई रात शाम झूल जाई काल के जी हम बाबा रहा हम हवा में बैठे अब हम चोले मुट्ठी दार मिली है अब हम लहंगा लहर दार मिली है जहिया या जाई बुढ़ापा निहुर जाई हाजीपुर से पुरस्कार से मैंने हार्दिक प्रणाम बांबा एओ गाना का फरमाइश पे मैंने हमारा फौजी पर गवाई प्रेम से गवाई प्रेम से गवाई अविनाश भैया पुरस्कार से एक संख्या 847 से है के तरह सागो मछोदरी अच्छा रंजीत भैया हमारा नेताजी एफसीआई की 500 पुरस्कार से मैंने हार्दिक प्रणाम प्राप्त है जा सागर कुछ उम्मीद से पहुंचे हैं काल अच्छा उम्मीद तारा हुआ जय प्रेम से बलेंद्र सिंह जी सीआरपीएफ पुरस्कार दिलाने हार हार को अपना बा देख लो अभी एक कौर जी पैसा पैसा में लगा लगा आ गया है कब हिंदा तो हरो मिली हां काहे तो ही कमा के मेरे बड़ा लोग आ जोन तारा भाग में होई हां कहीं से भाग के तारा लगा चली आई हां जोन भाग में ना होई हां लगे आके भाग जाई जाए पैसा से चाहे प्रेमिका होकर चाहे प्रेमी हो कुंवर बाबूआ ध्यान दो एको आ गोल्ड मिनरल वाटर पितौड़ा रोड मोतिहारी हारी गोलू कुमार जी पुरस्कार से हार्दिक शुभकामना हां बाहुबली रथ
مانسي باهوبالي راتي سرنا بروسكار باهاري سبحان الله هاو بادئ كو بادئ كو مودي يلاهو تو بادئ كو ها تانا كي بجاه تو هني كيا وتو هاي كي ها تو هني يك بجاه لا تو هني كي مارك بني بني سات كوتا كا تور كي بوي ره سر باهو اوروا اصلي ماتا هو ها پانچو يا بي سال بول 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 پانچو کام نا کري مارتا بول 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 بول